स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का सिर्फ एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 21 नवंबर की देखते हैं स्पीड न्यूज। वर्ल्ड वॉर 3 के दहाने पर दुनिया। अमेरिकी साख्ता मिसाइल से रूसी इलाकों में यूक्रेनी हमले के बाद पुतिन ने नई एटॉमी पॉलिसी पर कर दिया दस्तखत। कहा, अमेरिका को चुकानी पड़ेगी बाइडन के दस्तखत की कीमत। रूस का खौफ, अमेरिका के बाद इटाली, स्पेन और ग्रीस ने भी यूक्रेन में बंद कर दिए अपने सिफारत खाने। शहरियों को फौरी यूक्रेन छोड़ने की दी हिदायत। इसराइली जारहत का हिजबुल्लाह दे रहा मुंह तोड़ जवाब। अक्का, किरियात शिमोना, हैफा व दीगर इसराइली शहरों पर लेबनान से दागे मिसाइल, मचाई बड़े पैमाने पर तबाही, इसराइली फौजी अड्डे भी तबाह। सय्यूरी हुकूमत हमें नहीं दे सकती शिकस्त, हिजबुल्लाह सरबराह शेख नईम कासिम का इसराइल को पैगाम। बेरूत पर हमलों का तेल अवीव मरकज में जवाब देने का किया ऐलान। नेतन्याहू अचानक पहुंचे गजा में इस्राएली फौजियों से की मुलाकात। गजा में हमास की अस्करी सलाहियतों को मुकम्मल तौर पर तबाह कर देने का किया दावा। गजा व लेबनान में अपने फौजियों की मौत से इसराइल परेशान। 1 साला गजा जंग में हजारों इसराइली फौजियों की हलाकत, किराए के फौजी भर्ती करने की इसराइल कर रहा तैयारी। जंगी जुनून में इसराइल हुआ बेलगाम। गजा व लेबनान के साथ साथ मुल्क शाम पर भी कर दिए हमले। खदीम शामी शहर पर इसराइली एयर स्ट्राइक, 36 शहरी जाँ बहक। इसराइली जारहत से तबाह गजा को हिंदुस्तान की भरपूर इमदाद। उनरवा को भेजी मजीद $2.5 मिलियन की इमदाद। फलस्तीन ने ताउन के लिए हिंदुस्तान का अदा किया शुक्रिया। अपने दौराए गुनिया के दौरान पीएम मोदी का गुनिया में भी एक पेड़ मां के नाम मुहिम। पीएम मोदी ने सदर इरफान अली के साथ लगाया पौधा। महाराष्ट्र में 58% और झारखंड में 66% हुई वोटिंग। महाराष्ट्र में इंडिया और एनडीए दोनों में कांटे की टक्कर, जबकि झारखंड में इत्तेहाद इंडिया की वापसी के एग्जिट पोल्स। महाराष्ट्र व झारखंड दोनों रियासतों में इत्तेहाद इंडिया आगे, कांग्रेस का ट्वीट कर दावा। कहा, यूपी में भी बीजेपी को होगी शिकस्त। अरबों डॉलर के एनर्जी मुआहदे हासिल करने अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड ने दी $250 मिलियन की रिश्वत। गौतम अडानी पर अमेरिका में लगा रिश्वतखोरी का इल्जाम, वारंट की गिरफ्तारी भी जारी। अमेरिकी इल्जामात के बाद अडानी स्टॉक क्रैश। तफ्तीश हुई तो कड़ियां मोदी से भी मिलेंगी। अमेरिका में अडानी के खिलाफ वारंट जारी होने पर कांग्रेस का हमला, इल्जाम लगाया अडानी को बचा रहे हैं मोदी जी। अडानी को किया जाए गिरफ्तार। गौतम अडानी पर अमेरिका में धोखाधड़ी के इल्जाम पर राहुल गांधी का मुतालबा। कहा, वज़राए आला को 10-15 करोड़ मामले में जेल, लेकिन अडानी 2000 करोड़ का घोटाला कर भी बाहर। मोदी कर रहे अडानी का तहफ़्फ़ुज़। एक और मस्जिद पर हिंदुत्ववादियों की नज़र। यूपी के संभल में शाही जामा मस्जिद के मंदिर होने का दावा। मस्जिद के सर्वे का अदालत ने दिया हुक्म, मुसलमानों में शदीद गुस्सा। दरख्वास्त के 3 घंटे के अंदर सिविल जज ने संभल की शाही मस्जिद के सर्वे का दिया हुक्म। असदुद्दीन ओवैसी शदीद बरहम। कहा, बाबरी फैसले ने हिंदुत्ववादी ग्रुपों को मसाजिद को निशाना बनाने की हौसला अफजाई की। अभी हम नहीं भूले बाबरी मस्जिद की शहादत का जख्म। संभल की जामा मस्जिद के सर्वे हुक्म पर मौलाना महमूद मदनी को गहरी तशवीश। कहा, तारीख के गढ़े मुर्दे उखाड़ने से मुल्क को पहुंच रहा शदीद नुकसान। तेलंगाना में कास्ट सेंसस का 70% काम मुकम्मल। अपोजिशन लीडर राहुल गांधी का ट्वीट। तेलंगाना की तरह कौमी सतह पर कास्ट सेंसस सर्वे का जाहिर किया अज़्म। अयप्पा लिबास में तेलुगु एक्टर राम चरण की दरगाह में हाजिरी। मजहबी रसूमात का एहतराम न करने पर अयप्पा भक्तों की एक्टर पर तनकीद। दीक्षा से दस्तबरदार व हिंदू बरादरी से मुआफ़ी मांगने पर दिया जोर, तो एक्टर की अहलिया ने कहा, चरण तमाम मज़ाहिब की करते हैं एहतराम। लकचल्ला में हमले की साजिश, KTR यकीनी तौर पर जाएंगे जेल।
ریونت ریڈی نے کیا خبردار، سدیپیٹ میں جزیرے پر قبضے کا ہریش راؤ پر لگایا الزام۔ ریونت تم کتنا ہی بلیک میل کر لو میں نہیں ڈروں گا، زمین پر قبضے کرنے کے سی ایم کے الزامات کا ہریش راؤ نے دیا جواب، الزامات کو بتایا بے بنیاد۔ حکومت تلنگانہ گلف ویلفیئر بورڈ کرے گا قائم، سی ایم ریونت ریڈی کا اعلان، کہا ہم متوفی خلیجی کارکنان کے لواحقین کو فراہم کر رہے 5 لاکھ روپے کا ایکسگریشیا۔ تلنگانہ کے میدک میں چونکا دینے والا واقعہ، پولیس نے 7 سال قبل فوت ہونے والے شخص کے خلاف درج کی FIR، پولیس کے اقدامات پر اٹھ رہے سوالات۔ تلنگانہ میں سردی کی لہر، ٹھنڈ میں اضافہ، حکومت نے موسمی فلو کے خلاف جاری کی ایڈوائزری، گرم کپڑے پہننے اور بے وجہ باہر جانے سے گریز کرنے کا دیا مشورہ۔ حیدرآباد میں 24 کیرٹ سونے کی قیمت میں 400 روپے کا اضافہ، قیمت 79,200 روپے، 22 کیرٹ 71,100 روپے فی 10 گرام، جبکہ پیور چاندی 930 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی اہم 25 خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شفا کلینک دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت، شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے، آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت، ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور BP کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی، ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر اسکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات، گارنٹی ٹریٹمنٹ، شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا صرف ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ عمرہ کا اپنا سفر ہمارے ساتھ طے کریں، حیدرآباد سے جدہ اور جدہ سے حیدرآباد تک ہماری مکمل ذمہ داری کے ساتھ۔ سٹار اور ڈیلکس عمرہ پیکیجز، ڈائریکٹ فلائٹ، روزانہ 3 وقت کا لذیذ حیدرآبادی کھانا، عالم دین کی رہنمائی میں 2 دفعہ عمرہ کی ادائیگی، 300 میٹرز مکہ اور 100 میٹرز مدینہ کے سٹار ہوٹلز میں قیام، مکہ اور مدینہ کی خصوصی زیارتیں، لانڈری سروس، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، احرام، زمزم، سم کارڈ کا فری گفٹ، اس کے ساتھ زیادہ زیارتوں کی سہولت بھی موجود۔ امام اور مؤذن صاحبان کے لیے خاص ڈسکاؤنٹ، بزرگ حضرات کے لیے ایک پرسنل خدمت گزار حیدرآباد سے حیدرآباد تک ہمیشہ رہے گا۔ اسکول، کالج اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ، انبیاء کرام کی زیارتیں جس میں بغداد، نجف، کربلا کا مکمل پیکج کم سے کم پرائز میں۔ اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو 13% اور رمضان عمرہ بکنگ بھی پہلے کروانے پر زبردست ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یورپ کے وزٹ اور ورک پرمٹ ویزا کی سہولت بھی سکسیس گارنٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، حیدرآباد۔